अल्लामा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अल्लामा साहब ये मुझे बताइएगा कि ये क्या हो गया वहाँ पे, कल किस तरह से शेलिंग होगी, कि गोलियाँ चल गई, क्या कोई साथी शहीद भी हुए, हमें इसका बैकग्राउंड बताएं ज़रा। 12 रबीउल अव्वल शरीफ के हवाले से एक जुलूस था जिसको पहले रोका गया था हवेलियाँ के मकाम पर 12 रबीउल अव्वल शरीफ वाले दिन। फिर एक हफ्ता बाद वहीं दोबारा मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस रखा गया, तो उसकी भी वही रूट रखा गया। तो हवेलियाँ के करीब पहुंचने पर जुलूस के ऊपर शेलिंग शुरू हो गई, और शेलिंग शुरू हुई तो उसके बाद हमने जुलूस का वहाँ इख्तिताम कर दिया। और जैसे जुलूस का इख्तिताम किया तो हमने रुख मोड़ा तो वापसी पर फायर खोल दिया गया, और उसके बाद 13 जख्मी हैं जी बुलेट से, और 4 शहीद हो चुके हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अच्छा, मैंने तो हज़रत अपना जितनी बारी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जलसे जुलूस देखे हैं, रैलीज भी देखी हैं, ये तो अब बेचारे अपना बहुत ही मासूम और बेज़रर से लोग हैं, कभी किसी के साथ कुछ नहीं करते, तो इनके ऊपर इतने जुल्म क्यों हो गया? जी यही तो इनका जुर्म है कि ये किसी के साथ कुछ नहीं करते और ये कहते हैं मुहिब्बे वतन है। तो यहाँ है जुर्म ज़ईफ़ी की सजा, मर्ग मफाजात। तो यही उनको सजा मिल रही है कि वो मुहिब्बे वतन भी हैं, वो किसी को कुछ कहते नहीं है। जब कहेंगे तो फिर आप मुझे बताएं ना जी, इस मुल्क में अकलियत को के कुत्ते को एक पत्थर लग जाए तो सारा पूरी दुनिया शोर डालना शुरू हो जाती है। 4 शुहदा इस वक्त तक हम जनाजे पढ़ चुके हैं, तो अभी तक किसी के कान पर भी जू नहीं लगी कि यार ये क्या हो गया, ये कैसे हो गया, ये मुमकिन कैसे है कि एक मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस, कोई धरना नहीं, कोई लॉन्ग मार्च नहीं, कोई चीज नहीं, एक जुलूस जो अपने इख्तिताम के वक्त और नाम क्या जगह मकाम से 3 किलोमीटर पहले इख्तिताम पजीर होकर वापस हो गया, उसके ऊपर गोलियां बरसाई जाए, ये क्या तरीकाकार है? नहीं हज़रत, मुझे समझ नहीं आया, तो ये क्यों किया इन्होंने, मुझे ये तो बताएं। जी क्यों किया है, ये तो बिल्कुल साफ नजर आ रहा है कि इन्होंने खुद किया है ताकि मुल्क में इंतशार फैले, और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो एक रिवायत रखती है अपने एहतजाज में को मनवाने के लिए, उस पर आए और मुल्क बंद हो और इंतशार की तरफ मुल्क जाए, और तो कोई नहीं। आप देखें कि ये जगह कौन सी, सराय साले, ये तकरीबन हवेलियां से पीछे है, तकरीबन 2-3 किलोमीटर। तो सराय साले तक हवेलियां से निकलते 3-4 किलोमीटर पीछे गोलियां आकर मारना, ये कोई तरीकाकार तो नहीं है ना जी। ये किसने गोलियां मारी हैं, उनको ऑर्डर किसने दिया है? ये कौन सा मुल्क है जिसमें रात के अंधेरे में जैसे ही मगरिब शुरू हुई है स्ट्रेट फायर खोल गए? जब इख्तितामी दुआ हो गई, लोग अपने घरों को वापस जा रहे हैं। देखिए जी, एक बॉर्डर लाइन है जी, अच्छा बॉर्डर लाइन तक नहीं जा रहे, बॉर्डर लाइन से 3 किलोमीटर वापस नजर आ रहा है कि यहाँ पे कोई फिरका वाराना तसादुम ना हो जाए, तो यहाँ से वापस हो गए हैं, और 3 किलोमीटर आगे मजीद उनको पीछे से फायर मारे जा रहे हैं, पीछे से शेलिंग फायर, और सर में फायर, बख्तरबंद गाड़ियों से फायर, और जनाब ट्रॉलर के ऊपर फायर, कारकुनों के ऊपर फायर, गाड़ियों के ऊपर फायर। यानी कि देखने वाला रात को मंजर था कि हम कौन सी दुनिया में जी रहे हैं। ये यहाँ कोई कानून नहीं है, जंगल से गुजर रहे हैं और जंगल वाले हमारे ऊपर कोई मतलब जैसे हमलावर हो गए। तो आप लोगों ने केपी के गवर्नमेंट से एहतजाज किया, उन्होंने आपको कोई जवाब तो दिया होगा? हाई कोर्ट पेशावर में ऑर्डर हो चुका हमारा कि इनको जलसा करने की इजाजत है, ये रैली निकालें, आप इनको प्रोटेक्शन दें। उसके बावजूद रात के टाइम ये सलूक किया गया। तो ये अच्छी प्रोटेक्शन दी उन्होंने आपको? जी ये प्रोटेक्शन ये दी कि हम 4 शुहदा लेकर आ गए, 13 जख्मी लेकर आ गए। आप कह रहे हैं एहतजाज, हुजूर जब गोली आ रही हो तो एहतजाज कहाँ सुनता है कोई? मुझे आप बताएं, एक बंदा वापस घर जा रहा है, उसको पीछे से गोलियां लगनी शुरू हो जाए, वो एहतजाज करा के खड़ा हो गए? सही बात एहतजाज ना जी, ये मिलादुन नबी का जुलूस किया है हमने, और उसको खत्म करके हम घर को जा रहे हैं वापस को, तो पीछे से गोलियां आ गई हैं, तो एहतजाज करेंगे तो पता नहीं खुदा ना खास्ता ये तो बम फोड़ देंगे। मुझे ये बताएं कि तहरीक इंसाफ को आपसे कोई तो डर होगा, या तो ये होगा कि जैसे कराची में आप लोग वोट ले रहे हैं, उसको कहीं पर रोका जाए, आपको डिस्करेज किया जाए, या किसी तरह बैन लगवाया जाए, कोई तो तहरीक इंसाफ को हमसे कोई डर नहीं है जी, तहरीक इंसाफ को हमसे कोई डर नहीं है। इस मुल्क के हर उस शख्स को हमसे डर है जो ये समझता है कि मैं अपना जनाब दोनों धांधली के साथ और अपने जबर के साथ इस मुल्क के अंदर राज करूंगा। उस हर शख्स को तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह से डर है, और वही तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह की राह में रुकावट है
اور تحریک انصاف یہ چاہتی ہے، ان کے پاس آپ کو پتا ہے 8 گھنٹے گزارنے کے لیے روڈ کے اوپر نہیں کھڑے ہوئے، تو تحریک لبیک پاکستان کے پاس ایک بہت اچھی اسٹریٹ پاور ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو روڈوں کے اوپر نکالا جائے تاکہ اس کے ساتھ ہم بھی نکل کر آئیں. اور تحریک انصاف سے ہمارا اس چیز سے موازنہ ہی نہیں، وہ اپنی سیاست کرے، اپنا کام کرے، ہمارے سیاسی حریف ہم بات کرتے ہیں، لیکن میلاد النبی کے جلوس پر گولیاں برسانا یہ کون سی تحریک انصاف ہے، یا یہ کون سی حکومت ہے، یہ کون سی اسٹیبلشمنٹ ہے، کون سی بیوروکریسی ہے؟ اپنے ملک کے اندر حویلیاں روڈ کے اوپر آپ کے قوم کے وطن کے نوجوان بچے بوڑھے خون کے اندر نہاتے رہے ہیں رات کے اندھیرے میں، یہ کیا طریقہ کار ہے؟ مطلب یہ سچی بات یہ ہے کہ ہمارے سب لوگوں کو ان کا مار دینے کا پروگرام تھا کہ یہ مر جائیں، ان کو شہید کر دو، آج کوئی بچ کے نہ جائے. یہ تو اللہ نے ہمیں بچایا ہے اور ہم پتہ نہیں کس طرح نکلتے ہوئے وہاں سے واپس آ گئے. میں آپ کو سچی بات بتاؤں، میرے پاس تو سوال ہی ختم کر دیے آپ کے جواب نے. میں آپ سے کیا پوچھوں؟ کتنا ظلم، اتنی بربریت. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ کی شان ہے کہ پتہ نہیں ہم آپ کے سامنے آج کیسے گفتگو کر رہے ہیں اور کیسے بچ کے آئے ہیں. جو رات کے اندھیرے میں انہوں نے کیا ہے، صبح فجر تک 4:30 بجے تک جو انہوں نے ظلم اور کیا ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ دنیا میں کہیں بھی ایسے ممکن ہے، اور شاید چور اور ڈکیت بھی ایسے نہیں کرتے جیسے انہوں نے حرکتیں کی ہیں وہاں پر. مجھے تو لاہور کا وہ دن یاد ہے جب بند روڈ کو دو طرف سے بند کیا گیا تھا، بتی بند کی گئی تھی وہاں پہ، اور پھر اندھا دھند فائرنگ ہوئی تھی جس میں پتہ نہیں کتنے لوگ شہید ہو گئے تھے موقع پہ ہی، باقی اسپتالوں میں جا کے، اور زخمیوں کو کچھ احتجاج کر رہے تھے، وہ روڈ بند ہوا تھا، وہ بھی انہوں نے ظلم کی انتہا داستان. یہ تو ہم گھروں کو واپس جا رہے ہیں جلسہ ختم کر کے، واپس جا رہے ہیں، گاڑیاں واپس جا رہی ہیں، اور پیچھے سے فائر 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 فائر، پھر سائڈ سے شیلنگ، اور پھر آگے سے فائر تاکہ یہ پیچھے آئیں، اور پیچھے سے فائر تاکہ یہ آگے جائیں. کہاں جائیں بھائی دنیا میں؟ میں تو اس پہ حیران ہوں، پریشان کوئی ہوں. ایسا قانون بھی نہیں ہوگا اور ایسا لین قانون بھی نہیں ہوگا جو اس ملک کے اندر ہے. اچھا آپ مجھے، کیونکہ وقت تھوڑا ہے تو جلدی سے مجھے ذرا یہ بتائیے گا کہ کراچی وغیرہ میں کیا ہوا آپ کے اس باری؟ آپ لوگوں کا ٹرن آؤٹ بڑا ویک رہا الیکشن کا، یہ کیا وجہ رہی؟ بابا جی الیکشن تو تب لڑیں گے نا جب جان بچے گی، اور الیکشن تب لڑا جاتا ہے جب الیکشن کا ماحول ہوگا. ہم اپنی جانیں بچا رہے ہیں پاکستان کے روڈوں کے اوپر، جہاں نکلتے ہیں مار دیے جاتے ہیں، جہاں نکلتے ہیں کچل دیے جاتے ہیں، جہاں نکلتے ہیں خون بہا دیا جاتا ہے، اور دل کرتا ہے وہ ہمارے اوپر گولیاں بھی چلاتا ہے اور جناب بھی چڑھاتا ہے، اور بختر بند گاڑیاں بھی چڑھاتا ہے. تو ہم الیکشن خاک لڑیں گے جی، ہم تو یہاں اپنی جان بچا رہے ہیں. حضرت علامہ صاحب، آپ کا غصہ بالکل حق بجانب ہے، میں آپ کے ساتھ ہوں، لیکن بہرحال ہمیں جب ٹیلی ویژن پہ ہم بات کرتے ہیں تو تھوڑا سا ہمیں پارلیمنٹری لینگویج کو اس کو اچھا جی، میں پارلیمنٹری لینگویج میں آپ میری بات مائنڈ نہ کریں. ایک یہی طریقہ رہ گیا ہے کہ آپ ہم سب کو مار دیں، مطلب آپ سے مراد یہ ہے کہ یہ ہم سب کو مار دیں. نہیں، میں تو آپ کے ساتھ ہوں. پارلیمنٹ میں 366 لوگ، میں آپ کے ساتھ ہوں. پاکستان میں پھرتے رہے 122 کروڑ مار دیں تو 366 لوگوں کی ضرورت ہے نا، ان سے پورا ملک چلا لیں. یہ بڑے دکھ کی بات ہے. چلانا ہے اسی عوام کے ساتھ چلانا ہے نا. جب اپنی عوام کو آپ گولیوں سے مار رہے ہو اور جناب بلٹ سے مار رہے ہو، اگر کہیں کہیں آپ کو ثبوت ویڈیوز کسی قسم کا، اور جتنے زخمی ہیں اور جتنے شدید سویر جن کو زخم ہے، وہ بلٹ کی مطلب اس کے بعد کیا کہیں بھائی؟ بلٹ تو دنیا میں کسی بھی آخری قانون پر بھی جا کر نہیں چلتی. یہ تو ایک عام جلوس کے اوپر ان کا جب دل کرتا ہے، جتنا دل کرتا ہے یہ لاشیں گرا دیتے ہیں. اچھا اب مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت زخمی جو ہیں ان کی کل تعداد کتنی ہے؟ 13 تعداد ہے جی. 13 تعداد ہے، اور سارے زخمی ہیں ہاسپٹل میں ہیں یعنی وہ جی. باقی اگر زخموں کی بتائے جائیں تو وہ اوپر سے لے کر نیچے تک سب زخمی ہیں جی. جب جان بچا رہے تھے تو پھر زخموں کا تو کوئی معنی نہیں ہے. جو شدید زخمی ہے ہاسپٹلائز ہے وہ تقریباً کوئی 13 ہے. ٹھیک ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اس موقع پہ ہمیں وقت دیا اور آپ نے بتایا ناظرین کو کہ کتنا ظلم ہوا آپ لوگوں کے ساتھ اور معصوم لوگوں کے ساتھ. اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب پہ رحم کریں. علامہ سعد رضوی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ.